अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, इस्लामिक सॉल्यूशन में आपको खुश आमदीद कहते हैं। 9 नवंबर 2019 को भारतीय सुप्रीम कोर्ट ने अयोध्या वर्डिक्ट यानी अयोध्या में बाबरी मस्जिद केस का फैसला सुनाकर हिंदुस्तान के मुसलमानों के एहसासे महरूमी में इजाफा कर दिया। भारतीय सुप्रीम कोर्ट के फैसले के मुताल्लिक तो आप तमाम लोग अच्छे से जानते हैं कि बाबरी मस्जिद को शहीद करके वहां पर राम मंदिर बनाने का हुक्मनामा भारतीय सुप्रीम कोर्ट ने जारी किया था। लेकिन गुज़िश्ता कुछ दिनों से बाबरी मस्जिद के हवाले से कुछ गर्मा गर्म खबरें सोशल मीडिया की जीनत बनी हुई हैं। ख़ास तौर पर यूट्यूब पर बड़े बड़े और नामी ग्रामी चैनल बाबरी मस्जिद के हवाले से मोजज़ात के दावे कर रहे हैं और इन वीडियोस और इस खबर को अब तक मिलियंस लोग देख चुके हैं। इस्लामिक सॉल्यूशन ने इस मुकम्मल मोजज़े और इन वीडियोस और इन खबरों की तहकीक की और अपनी तहकीक की बिना पर हम ये एक्सक्लूसिव वीडियो आपके सामने लेकर आ रहे हैं ताकि आपको हक बात बता सकें और आप ठीक बात जान लें। दोस्तों, इस्लामिक सॉल्यूशन को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी ऐसी ही मालूमाती वीडियोस आप तक वक्त पर पहुंचती रहें। सबसे पहले आपको वो दावा और वो खबर बताते हैं कि जो बाबरी मस्जिद के हवाले से किया जा रहा है। जैसा कि आप तमाम लोग जानते हैं कि भारतीय सुप्रीम कोर्ट के हुक्मनामे पर अमल दरआमद अब होना है। एक खबर इस वक्त पूरी यूट्यूब पर वायरल हो चुकी है, फैल चुकी है कि बाबरी मस्जिद को शहीद करने के लिए भारतीय हुकूमत की भारी मशीनरी अयोध्या पहुंच चुकी है और बाबरी मस्जिद को शहीद करने के लिए जो अमला वहां पर उन क्रेनों का अमला मौजूद था वो 2 दिन तक मुतवातर कोशिश करता रहा, लेकिन वो क्रेनें दोबारा ना चल सकीं और बाबरी मस्जिद की शहादत का काम मजबूरन रोकना पड़ा। और इस मामले को देखने के लिए हज़ारों हिंदू और मुसलमान अयोध्या में इकट्ठे हो गए और मुसलमानों ने ये मोजज़ा अपनी आंखों से देखा। और दूसरी जानिब दावा ये किया जा रहा है कि हिंदुओं ने ये कहना शुरू कर दिया कि मुसलमानों ने इस मुकम्मल जगह पर कोई जादू टोना कर दिया है, जिसकी वजह से ये भारी मशीनरी इस मौके पर आकर नहीं चल रही। ये दावा, ये खबरें, ये अफवाहें इस वक्त यूट्यूब भर में गर्दिश कर रही हैं। इनकी व्यूअरशिप की तादाद लाखों ही नहीं बल्कि अब करोड़ों में पहुंच चुकी है और लोग इन वीडियोस को देखकर इसको मोजज़ा तसव्वुर कर रहे हैं और ये वीडियोस भी मोजज़े के टाइटल के साथ यूट्यूब पर अपलोड की जा रही हैं। इन वीडियोस को लाखों लोगों ने देखा और लाखों लोगों ने इनको आगे फैलाया और लाखों लोगों की ज़ुबानी ये बात करोड़ों लोगों तक जा पहुंची कि बाबरी मस्जिद की शहादत के लिए जो मशीनरी वहां पर लाई गई वो मोजज़ाती तौर पर चलना बंद हो गई। यकीनन ये अल्लाह का मोजज़ा है। दोस्तों, हमने भरपूर तहकीक की और हमने जानने की कोशिश की कि ये जो दावा किया जा रहा है मोजज़े के नाम पर, इसमें कितनी हकीकत है। इस्लामिक सॉल्यूशन की टीम ने इस मामले की जब तह को जाना और इसकी तह तक पहुंचने की कोशिश की, अयोध्या में मौजूद लोकल जर्नलिस्ट यानी सहाफ़ियों से रब्ता करने की कोशिश की गई और वहां पर मौजूद हमारे ज़राए से जब बात करने की कोशिश की गई तो ये बात खुलकर सामने आई कि ये मुकम्मल खबर जो मोजज़े के नाम से इस वक्त सोशल मीडिया पर हर जगह वायरल हो चुकी और हर घर में, हर गली, हर कूचे, हर बाज़ार में इस खबर का जिक्र किया जा रहा है, ये बिल्कुल बेबुनियाद है। किसी किस्म की कोई मशीनरी बाबरी मस्जिद को शहीद करने के लिए ना तो अयोध्या में लाई गई, ना ही ऐसे किसी ऑपरेशन की जानिब फ़िलहाल भारतीय हुकूमत गई है, ना ही भारतीय सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर पर अमल दरामद इस वक्त किया जा रहा है और ना ही वहाँ पर हज़ारों मुसलमान और हिंदू इकट्ठे हुए। हमने इस मुकम्मल ख़बर को मशकूक इसलिए जाना कि आज सोशल मीडिया के इस फास्ट दौर में जब दुनिया ग्लोबल विलेज बन चुकी है तो यहाँ पर एक छोटा सा वाक़या भी कहीं होता है तो उसकी वीडियो या उसकी किसी ना किस्म की तस्वीर फ़ौरन इंटरनेट पर अपलोड कर दी जाती है।
حتیٰ کہ ان ریاستوں میں جہاں پر حکومتوں نے کرفیو تک نافذ کیے ہیں وہاں سے بھی فوٹیجز نکل کر میڈیا پر آ رہی ہیں۔ تو ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ ایودھیا میں ہزاروں مسلمان اور ہندو اکٹھے ہوں، مشینری بند ہو اور مشینری وہاں پر انہدام کے لیے یا شہادت کے لیے پہنچی ہوئی ہو، اور کوئی ویڈیو اور کوئی تصویر سوشل میڈیا پر جاری نہ ہو یا کوئی یوزر وہاں سے لائیو نہ آئے؟ ان تمام کامن سینس کی چیزوں کو دیکھنے کے بعد ہی ہم نے فیصلہ کیا کہ ہم اس مکمل واقعے کی تحقیق کریں گے، اور اس تحقیق کے بعد جو ہمارے سامنے بات آئی وہ آپ سے شیئر کی کہ ایودھیا میں کسی قسم کی کوئی مشینری بابری مسجد کی شہادت کے لیے نہ آئی ہے اور نہ ہی مستقبل قریب میں آنے کے امکانات ہیں، کیونکہ بھارت اس وقت جل رہا ہے۔ بھارت کے ہر گلی کوچے کے اندر اس وقت CAA یا NRC یعنی سٹیزن شپ امینڈمنٹ بل یا نیشنل رجسٹر آف سٹیزنز کے خلاف مظاہرے چل رہے ہیں، اور بھارتی حکومت بڑی مشکل سے ان مظاہرین کو قابو کیے ہوئے ہے اور اس وقت شدید دباؤ کے اندر اس حکومت کو چلایا جا رہا ہے۔ ایسے موقع پر بھارتی حکومت کبھی بھی یہ رسک نہیں لے سکتی کہ بابری مسجد کو شہید کرنے کے لیے مشینری ایودھیا میں لائی جائے، کیونکہ بھارت کے حالات آلریڈی اس قدر کشیدہ ہیں تو یہ خودکشی کے مترادف ہوگا۔ اس لیے مستقبل قریب میں بھی کسی قسم کی مشینری وہاں نہیں لائی جا رہی۔ بھارت کی سیاسی صورتحال کچھ نارمل ہو تو اس کے بعد امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ نریندر مودی 2014 کے الیکشن میں اسٹنٹ کے لیے یا دوبارہ سے اپنی گرتی ہوئی شہرت کو حاصل کرنے کے لیے، اپنی پاپولیرٹی کو دوبارہ سے گین کرنے کے لیے ہو سکتا ہے کہ بابری مسجد کی شہادت کا کام شروع کروا دے۔ ابھی تک کے لیے جو خبر یوٹیوب بھر پر پھیلائی گئی وہ بالکل افواہ ہے۔ آپ نے کسی بھی نامی گرامی چینل پر بھی اگر سنی ہے تو آپ اس خبر پر یقین کیے بغیر آپ خود سے تحقیق کیجئے، آپ کو معلوم ہوگا کہ اس قسم کی افواہیں یا اس قسم کی باتیں کہ یہ اسلام کا معجزہ ہے اور ایسی بات وہاں پر موجود ہو ہی نہ، تو یہ ہمارے ایمان کے لیے بھی خطرہ ہے، اور اسلام کا بھی کوئی مثبت یعنی پازیٹیو امیج ہم دنیا کو نہیں دے رہے کہ اس قسم کی من گھڑت اور بے بنیاد باتیں گھڑ کر اور روایتیں بنا کر اسلام کی خدمت ہم نہیں کر رہے، بلکہ الٹا ہمیں سمجھنا چاہیے کہ ہم اسلام کا نقصان کر رہے ہیں، ہم لوگوں کو دین سے متنفر اور بدظن کر رہے ہیں۔ اسلامک سلیوشن کی اس ویڈیو سے یقیناً آپ نے یہ انتہائی اہم معلومات حاصل کی ہیں، اور آپ کا اب یہ فرض بنتا ہے کہ ان معلومات کو شیئر کیجئے اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچانے کا باعث بنے، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس حقیقت کو جان لیں اور یہ جو خبر ہے اس کے بارے میں ان کو معلوم ہو، کیونکہ ابھی تک یوٹیوب پر کوئی ایسا چینل موجود نہیں ہے کہ جس نے یہ خبر آپ کے سامنے بریک کی ہو۔ سب نے اس افواہ کو اپلوڈ تو کیا ہے، لیکن کسی نے یہ نہیں بتایا کہ یہ محض افواہ ہے جس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ یہ ہمیشہ سے اسلامک سلیوشن چینل ہی کی روایت رہی ہے کہ ہم ہر خبر کے آنے کے بعد اس کو جلد بازی میں اپلوڈ نہیں کرتے، بلکہ خبر آ جاتی ہے، اس خبر کے آنے کے بعد ہم اس پر تحقیق کرتے ہیں، دوسرے لوگوں کو دیکھتے ہیں کہ وہ کیا نقطہ نظر بیان کرتے ہیں، اور اس کے بعد ہم اپنا تجزیہ تفصیلاً آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں، اور اگر خبر جھوٹی ہو تو آپ کو بتایا جاتا ہے کہ یہ افواہ ہے اور یہ بے بنیاد ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان بھی ہے جس کا مفہوم ہے کہ جب بھی کوئی خبر ہمارے پاس لائی جائے تو ہمارا فرض ہے کہ ہم اپنے ذرائع سے اس کی تصدیق کریں اور پھر آگے اس کی تشہیر کا کام کریں، وگرنہ اگر وہ خبر جھوٹی ہو اور ہم اس کی تشہیر کر دیں تو ہم بھی اس جرم میں برابر کے شریک ٹھہرائے جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دین اسلام کی حقیقی تعلیمات پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم لوگوں میں اسلام کے مطالعے کا شوق اللہ کی ذات پیدا فرما دے، تاکہ ہم اسلام کی حقیقی تعلیمات کو جان جائیں، ان تعلیمات کو ہم جانیں گے تو اس پر عمل کر سکیں گے۔
اسلامک سلیوشن کو سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ تمام ویڈیوز آپ کو وقت پر ملتی رہیں۔ اجازت دیجئے، اللہ حافظ۔